इस सोसाइटी के अंदर इतने नफीस लोग भी मौजूद हैं कि जिन्होंने माओ के लिए एक घर बना रखा हो। उम्रा करके आई हैं बिनते फातिमा की जानिब से। जी बिल्कुल 2022 मतलब मैं ठीक ठाक थी, स्कूल टीचर थी। शादी के बाद मैं जॉब छोड़ दी, औलाद नहीं हुई। मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी कर। पेरेंट्स मेरे थे नहीं, बहन भाइयों ने साथ पढ़ा भी, जॉब्स भी की, भाभियां आती गई हैं, दामाद आते गए हैं, तो बस लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो गए। वो तो जहन्नमी है ना, जो लोग माँ बाप की इज्जत नहीं करते। अच्छा, अपने भाई को याद कर रही हैं? अच्छा, कोई बात नहीं, रोना नहीं है, रोना नहीं। अम्मा फरजाना कैसी हैं? अच्छी है। प्यार करती है? हाँ जी। आंसा भी प्यार करती है? हाँ जी। किस तरह अच्छे अंदाज में अपने यहाँ पर बुजुर्गों को समेटे हुए हैं। इनके अपने बिस्तर हैं, अपनी चादरें हैं। आरिफा माँ किस तरह आप देख सकती हैं कि अपनी माओ के साथ, ओए होए होए। बिल्कुल आप मेरे बच्चे हो, आप मेरे डूंगे पानी ने टोया दे, मरदे ते नहीं मिलते, मर गए ते आन। बल्किस बीबी मुझे मिलती हैं, प्रोग्राम करता हूँ, प्रोग्राम बहुत वायरल हो जाता है। उसके बाद कमेंट सेक्शन में लोग बिनते फातिमा बिनते फातिमा बिनते फातिमा, और मैं फिर सोचता हूँ क्या बेचते हैं ये, आखिर क्या कर दिया इन लोगों ने। जब मैं यहाँ पर आता हूँ तो आप यकीन जानिएगा कि मैं परेशान हो जाता हूँ कि इस जहान में, इस सोसाइटी के अंदर इतने नफीस लोग भी मौजूद हैं कि जिन्होंने माओ के लिए एक घर बना रखा हो। वहाँ पर इतने महंगे तरीन फिजेंट रखे हों, पिजन्स रखे हों, परिंदे रखे हों, बारबेक्यू का इंतज़ाम हो, बेड्स ऐसे खूबसूरत लेविश हों, घर इतना खूबसूरत हो कि वहाँ पे खुद रहने को दिल करे, खाना खा के देखे तो इंसान की रूह ताज़ा हो जाए। फिर उसके बाद जब मैं इस किताब के औराक पलटता गया तो नाजरीन आप यकीन जानिएगा कि उसमें उसके पन्नों में वो सफ़ात भी लिखी हुई थी कि जो हर मुसलमान चाहता है कि मेरी ज़िंदगी में वो वक्त ज़रूर आए कि मैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े मुबारक की जालियों के बाहर खड़ा हो सकूं, मैं खाना काबा को अपनी आंखों से देख सकूं। ये वो चीज़ें हैं, ये वो हमारी मजहबी सबसे मजबूत तरीन इबादत गाहें हैं जिनके बगैर हम अनकम्प्लीट हैं, जिसका वजूद हमारी ज़िंदगी में ना देखते हुए भी इतनी अहमियत रखता है, और जिन लोगों ने देखना है उनके लिए कितनी अहमियत रखता होगा। मुझे पता चला कि यहाँ पर बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो उम्रा कर आई हैं। आइए जो कर आई हैं उनसे भी बात करते हैं, और जिन्होंने करने जाना है उनसे भी बात करते हैं। आ जाइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं रैंडमली आपके पास आ गया हूँ, जी और क्योंकि मैं रिपोर्टर हूँ तो मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन हो जाती है कि कौन यहाँ पे क्या कर रहा है। जी जी बिल्कुल। आप अपना नाम बताएं। मेरा नाम आरफा अरशद है। आरिफा अरशद। हाँ जी। आरिफा, आप उम्रा करके आई हैं बिनते फातिमा की जानिब से। जी बिल्कुल 2022 में। पैसे शैसे तो नहीं उन्होंने लगाए कि आप ये कह रही हैं? नहीं बिल्कुल भी नहीं, मैंने तो कुछ भी नहीं दिया। मेरे पास एक्सपेंसिव तरीन काम है। मेरे पास कुछ है ही नहीं, तो मैंने क्या लगाना था। तो इन्हीं लोगों ने सारे एक्सपेंसेस किए। कभी सोचा था कि नहीं, ऐसा तो सब कभी नहीं सोचा था। काफ़ी अच्छे हालात से मैं आई हूँ, लेकिन कभी भी नहीं सोचा था कि इस तरह के हालात हो जाएंगे। लेकिन आप क्यों बाहर आई? क्या हो गया? बस हालात बताते हुए इंसान को दुख तो मैं चाहूंगा कि देखें, यहाँ तो सब माए हैं ना। क्या बताऊं। देखा जाए तो बहुत लंबी दास्तान है, लेकिन देखा जाए तो मुख्तसर सी भी है कि लफ्ज़ों में बयान करें तो मुख्तसर सी कहते हैं दिल का बोझ हल्का हो जाए। कि मतलब मैं ठीक ठाक थी, स्कूल टीचर थी शादी से पहले। शादी के बाद मैं जॉब छोड़ दी क्योंकि हालात काफ़ी अच्छे थे। ठीक है, तो फिर बस ऐसा हुआ कि बच्चे हुए? नहीं, बच्चे नहीं हुए, औलाद नहीं हुई। तो औलाद नहीं? मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी कर ली। हस्बैंड ने औलाद ना होने की वजह से दूसरी शादी? जी बिल्कुल। और और तो खुद बहुत खूबसूरत है, पढ़ी लिखी भी। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। नाम क्या बताया आप? आरफा अरशद। आज भी अरशद साथ नाम लगाती है? जी, मैं अपने वालिद का नाम लगाती हूँ। वालिद का नाम? वालिद का नाम सरनेम है मेरा अरशद। फिर फिर ये कि
पेरेंट्स मेरे थे नहीं, शादी से पहले उनकी डेथ हो चुकी थी, हम छोटे छोटे थे। बहन भाइयों ने साथ पढ़ा भी, साथ वक्त भी गुजारा, जॉब्स भी की, मतलब अच्छे हालात ही चल रहे थे। बस भाभियाँ आती गई हैं और मतलब दामाद आते गए हैं, तो बस फिर लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो गए। तो मुझे तो एक्सेप्ट करने वाला कोई भी नहीं था, तो फिर मैंने जॉब कर ली। वहाँ से निकलने के बाद हॉस्टल वार्डन की जॉब में गई है। हॉस्टल वार्डन जी, काफ़ी अर्सा किए। फिर कोरोना की वजह से जॉब डिस्टर्ब थी, तो मैं वालिदैन के साथ रहती थी? नहीं, वालिदैन तो मेरे हैं ही नहीं थे, है ही नहीं थी? पेरेंट्स अकेली रहती थी? नहीं, हॉस्टल में रहती थी, हॉस्टल में? हॉस्टल में रहती थी। तो फिर ये कि बस कोरोना की वजह से जॉब्स डिस्टर्ब हुई, भाई के घर आई तो भाभी ने कहा कि मैं अफोर्ड नहीं कर सकती आपको, हालांकि मैं टोटली खर्चा अपना कर रही थी। तो अब तो बल्कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन उस वक्त मेरे पास पैसे होते थे इतने कि मैं अपना मतलब मेडिसिन वगैरह का वगैरह सारा कुछ कर लेती थी। तो फिर मैं निकल के आ गई, और इस जगह का तो मुझे पता नहीं था, लेकिन मेरी खुशकिस्मती है कि मैं यहाँ तक पहुँच गई अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मुझे कितने याद अरसे से आएगा, यहाँ पर? मैं 3 साल से हूँ यहाँ पर। 3 साल से यहाँ पर? जी बिल्कुल। फिर तो- यहाँ से ही उम्रा हाँ जी, भेजा इन्होंने? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। फरजाना मान फरजाना इनके साथ गई थी, ये लोग भी गए थे, और जिंदगी में ठहराव बाहर तो आ गया। आ गया, बिल्कुल बिल्कुल। तो सोचती हूँ कि शायद कोई नेक काम किया हुआ था जो इन फरिश्तों के हाथ लग गई हूँ। तो बाकी एक अच्छे बुरे हालात तो हर जगह होते हैं, लेकिन मैंने भी कैसा वक्त गुजरता है यहाँ? अच्छा गुजर जाता है। कभी कभार बोरियत होती है क्योंकि मैं काम से रिलेटेड थी, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा दिल लग जाए। सिक्योर यहाँ पे सिक्योर अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे बड़ी हर बात तरह। हर तरह की सिक्योरिटी है, खाना पीना, रहाइश। मतलब फिर मैंने सोचा कि ज़िंदगी में और क्या चाहिए होता है इंसान को, कपड़े मिल रहे हैं, खाना पीना, मतलब सब कुछ तो है। तो कुछ तो- लालच की वजह से मैं कर रही हूँ ना कि मैं कहीं जाके जॉब कर लूँ, या ये कर लूँ या वो कर लूँ। वो सारी चीजें जो जॉब के बाद कमानी है। हाँ जी, वो हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा जिंदगी में घर बसाने का कभी नहीं सोचा? नहीं, अब क्योंकि यही कर यही जिंदगी गुजार दी, बिल्कुल यही अल्लाह का घर देख लिया। बिल्कुल। अब ख्वाहिश मज़ीद भी है कि मैं देखूं, हज करूं। तो आज भी यहाँ से हो जाएगा। जिन्होंने उम्रा करा दी है, यहाँ पर तो जो लोकल शहरों की ज़ियारतें हैं वो औलाद खुद अपने माँ बाप को नहीं करवाती। ਅੱਜ ਅੱਬਾ ਜੀ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਕੱਲ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗੇ ਮਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਵਕਤ ਖਾਪੀ ਪਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਾਂ ਜੀ ਘਰ 'ਚ ਬੇਸਕੂਨੀ ਕੀਤੀ ਜੀ। नहीं, मैं नाशुक्री नहीं कर रही, नाशुक्री नहीं कर मैं रही, ये बता रहा हूँ कि लोग इस तरह करते एक ख्वाहिश का इजहार कर रही हूँ कि नहीं, आपको तो आपकी तो ये ख्वाहिश अल्लाह ने पूरी कर दी, ये भी पूरी होगी। इंशाल्लाह। मैं तो लोगों को बता रहा हूँ कि लोग अपने घर में ऐसे एक्ट करते हैं, और जी। यहाँ पर आपको उन्होंने उम्रा करवाया करवाया अल्हम्दुलिल्लाह, और आपकी तो जिंदगी के जो सख्त तरीन हालात थे वो टल गए, टल गए, बिल्कुल वक्त गुजर गया ना। बिल्कुल। तो फिर इन आंसुओं को आंखों में ना आने दिया। नहीं, वो तो हालात बताते हुए आ ही जाते हैं। बाहर तो जितनी भी देखा जाए गंदगी फैली हुई है, गंदगी के पास से भी गुजरेंगे तो कुछ ना कुछ तो ऊपर गिरेगा ही ना हमारे। नमाज पढ़ती अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि अल्लाह के साथ भी पूरी दिल लगाया हुआ। हाँ जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, कोशिश यही करती हूँ कि दिल लगा रहे। फरजाना माँ के लिए कुछ कहना चाहिए? फरजाना माँ के लिए क्या कहूँ, कोई अल्फाज ही नहीं मिलते कि मैं इनको किस स्ट्रक्चर में डालूँ, कि क्या खाका क्या पैक कर दूँ कि एक फरिश्ता है ये, इनकी बेटी, इनकी बच्चे सारे, इनको अल्लाह ताला ने ख़ास जैसे लगता है ख़ास मकसद के लिए पैदा किया था, और वो मकसद बहुत अच्छी तरीके से पूरा कर रहे हैं, अपनी ड्यूटी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं। उनके चेहरे की मुस्कुराहट और तरोताज़गी इस बात का अलल ऐलान है कि आज भी अल्हम्दुलिल्लाह, और उसी वक्त शहादत अल्लाह ताला की अजान की हो गई कि आज भी दुनिया में इंसानों के रूप में फरिश्ते बाकायदा तौर पे सर्व कर रहे हैं। उनको तलाश करने के लिए ये नहीं कि कोई अंतर मंतर पढ़ना पड़ता है, थोड़ा रिसर्च करना पड़ता है। आपको फरजाना माँ मिल जाएंगी तो मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं जीने का ठिकाना मिल जाएगा, वरना घरों में रहते हुए बहुओं के हाथों, भाभियों के हाथों दस्तों गिरेबां होने वाली वो ख्वातीन आखिरकार किन बाला खानों और कोठी खानों और अल्लाह ताला माफ़ फरमाए उन नमाज गाहों का हिस्सा बन जाती हैं जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। वहाँ पर मर्द भी जाने से कतराता है। आज तो मुझे खुश कर दिया है। आप अपना दोबारा नाम बताएं। आरफा, आपने मुझे खुश कर दी है। आप पढ़ी लिखी भी हैं, बोलती भी बहुत खूबसूरत हैं।
باتیں بھی بڑی خوبصورت ہیں, عمرہ بھی کر رہی ہیں اور یہاں پر خوش بھی ہیں. بالکل بالکل. میسج دینا چاہتے ہیں پبلک کو میسج کیا جو دوں؟ ماں باپ کی عزت نہیں کرتے, جو شوہر اپنی بیویوں کو چھوڑ کر تنخواہ چلے وہ تو جہنمی ہے نا, جو لوگ ماں باپ کی عزت نہیں کرتے. کہ اللہ قرآن پاک میں کہہ دیا کہ اپنے ماں باپ کے سامنے اف تک نہ کرو. تو پھر یہ مار پیٹ یا گھر سے نکال دینا یا یہ اس طرح سے ڈس اون کرنا, یہ تو میں کہتی ہوں کہ جہنم کی آخری جہاں طے ہوگی نا وہی ان کے مقدر بنے. آپ جتنا مرضی ڈس آن کرتے چلے جائیں, جنہوں نے اونس لینی ہوتی ہے وہ لے لیتے ہیں. آئیے ان 2 خواتین سے بات کرتے ہیں جو اس سال عمرے کے اوپر جا رہی ہیں اور فرزانہ ماں کے ساتھ جا رہی ہیں. ایک کسی فرد کو کوئی عمرہ کرانے کے لیے تیار نہیں, یہاں پر 2-2 3-3 لوگ عمرے کے لیے جاتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم مبارک ہو جی. خیر مبارک. عمرے سے جا رہے ہو؟ جی کدوں جا رہے ہو؟ اگلے مہینے جا رہے ہیں. اگلے مہینے جا رہے ہو؟ 6 ماہ جا رہے ہیں. 6 ماہ جا رہے ہیں جی. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تے کنے سال تو اتنے رہ رہے ہو؟ 6-7 دن ہی ہوئے آئے نا. آپ کو کتنی دیر ہو گئی؟ جی مجھے 2 مہینے میں. کیا نام ہے؟ آمنہ قیوم. آپ نے اپنے سوچا تھا کہ عام زندگی میں ایسے عمرہ ہو جائے گا؟ نہیں, میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اللہ تعالیٰ مطلب مجھے اپنی اتنی مبارک جگہ پہ بلا لیں گے اتنی جلدی. میں مانسا کی وجہ سے یہ سارا, مانسا کی وجہ جی یہ سارا کچھ ہوا ہے. یہ بات حقیقت ہے کہ ہمسا کی عمر کے بچے ان چیزوں میں آج کل کے دور میں گیجٹس میں الجھے رہتے ہیں. ان کا کوئی لینا دینا نہیں ان کاموں سے ہوتا, لیکن ماؤں کی تربیت بچوں کو بھی اپنے ساتھ جوڑ لیتی ہیں اور ایک ایسا مضبوط گھر بنا لیتی ہیں کہ آج یہی فیملی ایک بنت فاطمہ ہاؤس کے نام سے مشہور ہے. اور یہ اولڈ ہوم ہے, یہ اولڈ ہوم ہے. یہاں پر حد تو یہ ہے کہ بہت اولڈ لوگوں کو, بہت قدیمی لوگوں کو, بہت جدید لوگ ماں باپ بن کے سہارا دے کے بیٹھے ہوئے. ناظرین آپ یہ دیکھ رہے ہیں, یہ خاتون ایک بیٹھی ہوئی ہیں, میرا دل کر رہا ہے میں ان سے صرف بات کروں. کیا حال ہے؟ نہیں بولتی؟ اکی بھائی, اکی بھائی کیا کہہ رہی ہیں؟ اچھا اپنے بھائی کو یاد کر رہی ہیں؟ اچھا کوئی بات نہیں, رونا نہیں ہے, رونا نہیں ہے, رونا نہیں ہے. یہاں پر آنے کے لیے نا اتنا بڑا شیروں کا دل چاہیے. اتنے دکھ ہیں, اتنے درد ہیں. ہاں اب کیا کیا وہ اکی بھائی آیا کیا پیا. اچھا ہاں اچھا پیا. اوہو, میں کس طرح اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں میں نہیں جانتا. یہ میرا خدا بہت ہے. میں نے تو اپنی بہنوں کو کبھی گرم ہوا بھی نہیں لگنے دی. یہ کیا ہے, یہ کیسے ہو رہا ہے, یہ اچھا نہیں ہے, یہ کیا ہے, یہ میری جو سمجھ سے باہر ہے. I am hurt. اماں کیا حال ہے, کیسی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں؟ ٹھیک ہوں. اماں فرزانہ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے. وہ بھی اماں فرزانہ بھی اچھی اچھی ہے. اچھی ہے, پیار کرتی ہے. ہاں جی. آنسا بھی پیار کرتی ہیں. ہاں جی بہت زیادہ پیار کرتی ہیں. بہت زیادہ پیار کرتی. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ہاں جی ٹھیک ہے. خوش ہیں یہاں پر؟ ہاں جی بہت. اچھا ماشاءاللہ, خوش ہیں یہاں پر؟ اچھا لگتا ہے, وقت اچھا گزر جاتا ہے. کتنی دیر سے ہیں یہاں پر؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مبارک ہو یہ جو عمرے. خیر مبارک. سوچا سے ہی عمرہ کر لو گے؟ سوچنے نہیں تھا, اللہ نے تو کرا دیا ہے. اللہ نے کرا دیا. ہاں جی. سبحان اللہ. لیکن بنت فاطمہ بھی تو اس میں بہت بڑا کردار ادا کیا نا. وہ تو ہے, وہ تو ہے, اللہ تعالیٰ نے سہارا بنا دیا نا. بنا دیا ہے. ہاں جی. اللہ تعالیٰ خود تو نہیں نیچے آگے کرتے, انسانوں کے ذریعے کرتے ہیں نا. اللہ تعالیٰ ایک سہارا بنا دیتا ہے. واہ واہ واہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ تیرا سہارا, میں تجھے اس کے ذریعے میں تجھے عمرہ کراؤں گی انشاءاللہ. اللہ کے حکم سے باجی کے ذریعے میں حج بھی کروں گی. مجھے یقین ہے. انشاءاللہ آپ نے ان کو بھی حج کروانا ہے. انشاءاللہ بالکل. عارفہ کو بھی کرواؤں گی انشاءاللہ. عارفہ کو بھی حج کرانا ہے. اور عارفہ اس لیے بھی ڈیزرو کرتی ہیں, شی از ایجوکیٹڈ, اور پڑھا لکھا انسان پھر بہت ساری اور آگے جستجو اسلامک تعلیمات میں جب لگ جاتا ہے اور ایک جبر مسلسل سے گزرا ہوتا ہے اور پھر اسے زندگی جینے کی مل جاتی ہے تو پھر بنتا ہے کہ یہ سارا کچھ ہو جائے. آپ اماں
عارفہ کیا کہیں گی کیا کہوں؟ ان کے لیے کیا کہیں گی؟ میرے لیے مجھے جانتی ہیں. ہاں ایک ایسا آتی جاتے ہیں باجی کی امی ہے نا. باجی کی امی یہاں پہ ہولڈ بیسیکلی آنسا کا ہے. آنسا میں ان کی باجی ہوں, امی ہوں ان کی باجی ہوں. آپ بہت بڑی ہیں, آپ باجی بھی نہیں ہیں, آپ دادی امی ہیں اس وقت. میرا دل اتنا خوش ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا. ناظرین, پروگرام کے وائنڈ اپ پہ جانے سے پہلے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا رینڈملی, بالکل رینڈملی, میں نے کوئی اجازت نہیں لی ان سے, کچھ نہیں کہا. آئے میں آپ کو دکھاؤں جو بیمار افراد ہوتے ہیں وہ ہاسپٹلائز, وہ اس طریقے سے یہاں پر رہتے ہیں. آئیے میں آپ کو دکھاؤں کہ یہ کس طرح اچھے انداز میں اپنے یہاں پر بزرگوں کو سمیٹے ہوئے ہیں. یہ دیکھیے بیمار رہتی ہیں یہ اس وقت یہاں پر, کیونکہ ہاسپٹلائز ایک ٹائپ میں ہے, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہ یہ کس طرح ان کے اپنے بستر ہیں, اپنی چادریں ہیں, اپنے کمبل ہیں, اپنی جان نمازیں ہیں, سب کچھ ہے. یعنی کہ یہ ہر چیز میسر ہے. یہ ان کی وارڈ روم ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ واش روم ہے, یہ وارڈ روم ہے. یہ گھروں میں مسلسل یہ کہاں میسر ہوتی ہیں, نہیں ہوتی. آپ لوگ نہیں رکھ سکتے اپنے ماں باپ تو یہاں بھیج دیں, ان کو رسوا مت کریں, خدا کا نام ہے. وہ 2 پل سکون کے زندگی کے گزار لیں گے. آئیے میں آپ کو لے کر کے چلتا ہوں. انسا میں بڑی معافی چاہتا ہوں, نماز ادا کر رہی ہیں ماشاءاللہ, نماز ادا کر رہی ہیں اماں جی, نماز ادا کر رہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ؟ بہت اچھا. آپ کو پہلے دیکھا نا وہاں پہ, کہاں دیکھا تھا؟ وہ کیا نام تھا ان کا جن کے کھانا کھانے گئے تھے, اچھا اچھا. ہاں اچھا, وہاں وہاں دیکھا دیکھا تھا تھا. نا. اچھا اچھا جی, آپ سنائیں کیا حال ہے؟ واو, اتنی پیاری ماں. آپ تو خوشیوں میں رہتی ہیں. بچے ہو میرے آپ لوگ, تھینک یو سو مچ. آپ لوگ بچے ہو میرے. تھینک یو سو مچ. اوہ بسم اللہ, انسا اوہ بسم اللہ. oh my God, یہ دیکھیں, آپ اندازہ کریں, صرف آپ آئیڈیا کریں, آپ آئیڈیا کریں, آپ آئیڈیا کریں. یہ بناوٹ نہیں ہے. یاسر شمون کوئی سکرپٹڈ کام نہیں دکھاتا. یاسر شمون سکرپشن کے اوپر کام نہیں کرتا, جو دیکھتا ہے وہی دکھاتا ہے. انسا آپ بلیسڈ ہیں, آپ کو مدر اتنی اچھی ملی, پھر آگے آپ کو بچے اتنے اچھے مل گئے. بس یہ تو میری خوش قسمتی ہے کہ اللہ پاک نے اس نیک کام میں لگا دیا ہے. اچھا, یہ بڑا لک آفٹر کرنا تھوڑا سا آئے میں سے بات کریں, یہ بڑا مشکل ہے, یہ بڑا ایکسپینسو ورک ہے. یعنی کہ بسترے, پھر روزانہ چادریں دھلوانا, پھر یہ سب کچھ. ماشاءاللہ سے یہ سب سے پہلے تو امی کی جو سختی ہے وہ کام آتی ہے. ہر چیز کا امی نے ڈیلی نوٹس لینا ہوتا ہے. اس کے بعد پھر جیسے اپنے بچوں کو آپ دیکھتے ہو, اپنی فیملی کو دیکھتے ہو, میرے خیال سے یہ بچے ہی ہیں چھوٹے, ان کو ڈیلی شاور دلانا بالکل بچوں کی طرح. یہ کپڑے نہیں میں نے یہ کسی نے بتایا کہ کئیوں کو تو آپ خود بھی شاور دلواتے ہیں. ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. ابھی جو آنٹی وہ آئی ہیں بلکیس آنٹی, ان کو میں نے خود ہی شاور دلایا ہے. بلکہ آنٹی کو خود ہی شاور دلایا ہے. بس وہ آپ نے دنیا میں جنت خرید لی. وہ کہہ رہی تھی میں 3 سال سے غسل نہیں کیا. 3 سال سے غسل نہیں کیا. سڑکوں کے اوپر رہنے والی بلقیس عرف نویدہ کس حال میں تھی یہ بیان نہیں کیا جا سکتا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عارفہ ماں کس طرح, آپ دیکھ سکتی ہیں کہ اپنی ماؤں کے ساتھ, اوئے ہوئے ہوئے. میں ہاں جی, کیا کہوں, کیا ہوا؟ میں کیا کہوں, آپ اتنی پیاری ہیں. میں کیا بہت کہوں, پیاری ہے یہ. آپ کتنی پیاری ہیں. یہ میرا بچہ بڑا پیارا ہے. اچھا جی. یہ آنٹی بڑے بچہ ڈبے سناتی بچہ ان کا کہ میں ان کی بچی کی, وہ میری بچی. نہیں نہیں, آپ ان کے بچے ہیں. میں ماں ہوں. میرے بچے ہیں یہ, آپ بھی میرے بچے ہو. اچھا جی. ہاں بالکل, آپ میرے بچے ہو. آپ میرے چوم لو تو کوئی بات نہیں. مجھے آپ مار لیں چاہے, میری تو اس سے بڑی خوش پتر کہندا ہے قسمتی. کوئی سنا ہی دیو آج پھر. کوئی سنا دیو, کوئی سنا دیو. سنا دیو آج. کی سناواں؟ کچھ سنا دے جو دل ہی چاہتا جو دل چاہتا سنا دو. سناواں تو صحیح, لیکن ایک دم سڈنلی, آپ فرمائیں. سڈنلی آپ کو پتہ نا شاک ہوتا ہے, سڈنلی شاک ہوتا ہے. shocked and surprised. She is well educated. کوئی ٹپا سنا سنا دے. دیو. ڈونگے پانی نے ٹویاں دے, ڈونگے سنا ڈونگے پانی نے ٹویاں دے. مر گئے پیان
मर्द नहीं मिलदे अरमान ने मोयां दे डूंगे पानी ने टोयां दे मर्द नहीं मिलदे अरमान ने मोयां दे। नाज़रीन, इससे आगे मैं प्रोग्राम नहीं कर सकूंगा। दुखा दी रोटी सूलां दा सालन आही दा बालन जंगल बेले फिरां डुडेंदी अजे ना पायो लाल माए नी मैं किन्नू आखां दर्द विछोड़े दा वो खोल पछोड़े दा किन्नू आखां यकीन करो कोई नहीं दे सुनदा। नाज़रीन, बिन्ते फातिमा फाउंडेशन में इस वक्त मौजूद हूँ। तमाम माएँ मेरे साथ मौजूद हैं। इनमें से बेशतर उम्रा कर चुकी हैं, कुछ उम्रा करना चाहती हैं, कुछ हज करना चाहती हैं। एक फैमिली के लिए ये मुमकिन नहीं है कि इतना सब कुछ अकेले अपने ओन के ऊपर ये सब कुछ कर सके, लेकिन जहाँ तक कर रहे हैं ये भी बहुत ज़्यादा है। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आप इनका बाजू बन जाएं, इनकी आवाज़ बन जाएं, इनका कान बन जाएं और इनके लिए आसानियां पैदा करें ताकि यहाँ पर जितनी भी माएँ मौजूद हैं वो तमाम की तमाम हज और उम्रे की सादत हासिल कर सकें। ये हर शख्स की आरजू है। आप घरों में अगर अपने वालिदैन को नहीं रख सकते या अपने वालिदैन को खो चुके हैं तो उनके नाम का ये हज उम्रा करवा दें। ये वो माएँ जाएंगी जो यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ से कोई बाहर से नहीं जाएगा। और अगर इस दफ़ा उम्रे का क्योंकि सीज़न चल रहा है आप अपना हिस्सा डालना चाहें तो टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर बिन्ते फातिमा के तमाम अकाउंट्स नंबर, तमाम उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स इस वक्त चल रहे हैं और ये तमाम प्रोग्राम्स में चलते चले जाएंगे। आप अपना हिस्सा ज़रूर डालिएगा क्योंकि मुझे पता है, वो कहते हैं ना कि नीयत शौक भर ना जाए कहीं, छू भी दिल से उतर ना जाए कहीं। तो याद रखिएगा, हमारे ही माँ बाप दिल से उतर जाया करते हैं और ये हमारी फैमिलीज में ही होता है। कब तक इस डठाई को छुपाएंगे? तो इससे पहले कि वो वक्त आन पड़े तो लोगों की माँओं का ख्याल करेंगे तो अपनी माँओं का करने वाले हजार पैदा हो जाएंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।